औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉलीन आमीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद सदक़ल्लाहुल अज़ीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्त अहबाब बहन भाई बेटियों को दूर और नज़दीक से सुनने वालों को पढ़ने पढ़ाने वाले को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। डेली व्लॉगनामे से मोहम्मद शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस फ्यूज़ो बरक़ात बड़ी महफ़िल पाक में ज़िंदगी के मुख्तसर से अरसे में से चंद घड़ियाँ निकाल के अल्लाह सुने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र पाक सुनिए। अल्लाह पाक सुना आपके घरों में खैर बरकत अता फरमाए, मुश्किलात को आसानियों में तब्दील फरमाए, कर्जदारों को कर्जों से रहाई अता फरमाए। जिनके पास अपने घर नहीं है अल्लाह पाक सुने दुआ माल के करीम सुना उनको कुशादा घर अता फरमाए। तो लीजिए आज के हदीस मुबारका का पढ़ने का शर्फ हासिल हो रहा है। अमाल के करीम से दुआ अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी बारगाह में कबूल शर्फियत अता फरमाए। जितने दोस्त बाप सुन रहे हैं अल्लाह पाक सुना सबका पढ़ना पढ़ाना अपनी बारगाह में कबूल शर्फियत अता फरमाए। आमीन सुमन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सहीह और बुखारी शरीफ जुमातुल मुबारक के ऊपर बाब है। हदीस मुबारका 860। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत अब्दुल्ला बिन कतादा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत की, और मैं तो यही जानता हूं कि उन्होंने अपने वालिद माजिद रजी अल्लाह ताला अन्हु से ये नबी पाक सर्वे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खड़े ना हुआ करो जब तक मुझे देख ना लो और तुम पर सुकूनो इत्मीनान लाजिम है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आमीन। हदीस मुबारका 861 बाब जुमातुल मुबारक सहीह बुखारी शरीफ जिल्द अव्वल। जुमा के रोज दो आदमियों के दरमियान ना घुसिए। अबू ज़ाइब सईद मकबरी रजी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद माजिद इब्ने वदुया से हजरत सुलेमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो जुमा के रोज गुस्ल करे और यकीनी हो सके पाकी हासिल करे और जितनी हो सके पाकी हासिल करे, फिर तेल या खुशबू लगाए, फिर रवाना हो और दो आदमियों के दरमियान ना घुसे, बस नमाज पढ़े जो उसके लिए लिखी गई है। फिर जब इमाम निकल आए तो खामोश रहे। उसके इस जुमा से दूसरे जुमा तक के गुनाह बख्श दिए जाते हैं। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। हदीस मुबारका 574। कोई आदमी अपने भाई को उठाकर इसकी जगह पर ना बैठे। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। जरा तवज्जो फरमाइए सामीन करामी, जरा बहुत ज्यादा तवज्जो तलब। सुबहान अल्लाह। जिस बात का हमें एहसास ही नहीं होता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, कोई आदमी अपने भाई को उठाकर उसकी जगह पर ना बैठे। नाफे से रवायत है कि मैंने हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को फरमाते हुए सुना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है कि कोई आदमी अपने भाई को उसकी जगह से उठाकर वहां ना बैठे। हदीस मुबारका 575। जुमा के रोज की अजान। साइब बिन यजीद से रवायत है कि जुमा के रोज नबी पाक सर्वे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु की अहद में पहली अजान उस वक़्त कही जाती जब इमाम
मेंबर पर बैठ जाता। जब हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला उनके ज़माने में लोग बढ़ गए तो जोरा पर तीसरी अजान का अजाफा कर दिया गया। इमाम अबू अब्दुल्ला बुखारी ने फरमाया कि मदीना मुनव्वरा के बाजार में जोरा एक जगह का नाम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस मुबारका 576। जुमा के रोज एक ही मुअज्जन हो। हदीस मुबारका 575। जुमा के रोज एक ही मुअज्जन हो। साहिब बिन यजीद से रवायत है कि जुमा के रोज जिन्होंने तीसरी अजान का अजाफा किया वो हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु थे। जबकि अहले मदीना की तादाद बढ़ गई, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक के सिवा कोई मुअज्जन नहीं होता था और अजान उसी वक्त कही जाती थी जब इमाम मिंबर पर बैठ जाता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हदीस मुबारका 577। इमाम जब मिंबर पर अजान सुने तो जवाब दे। हजरत मुआविया बिन अबू सफियान रजी अल्लाह ताला अन्हु से सुना, इब्ने मकातिल अब्दुल्ला अबू बकर बिन उस्मान बिन सहल बिन हनीफ अबुल दैन सहल बिन हनीफ से रवायत है कि मैंने हजरत मुआविया बिन अबू सफियान रजी अल्लाह ताला अन्हु से सुना जब के वो मिंबर पर बैठे थे तो मुअज्जिन ने अजान देते हुए कहा, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला ने कहा, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। उसने कहा, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह। हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला ने कहा, और मैं भी। उसने कहा, अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला ने, मैं भी गवाही देता हूँ। जब अजान पूरी होगी तो फरमाया, ए लोगो, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसी तरह सुना है जैसे इस मजलिस में मुअज्जिन के अजान कहते वक्त तुमने मुझे कहते हुए सुना। सुभान अल्लाह। हदीस मुबारका 578। अजान के वक्त मिंबर पर बैठना। साहिब बिन यजीद रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि जुमा के रोज दूसरी अजान कहने का हुक्म हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने दिया। जबकि मस्जिद में आने वालों की तादाद बढ़ गई, वरना जुमा के रोज सिर्फ उस वक्त अजान होती थी जब इमाम मिंबर पर बैठ जाता था। हदीस मुबारका 579। खुतबा के वक्त अजान कहना। हजरत अब्दुल्ला यूनस ज़ुहरी रजी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि मैंने साहिब बिन यजीद को फरमाते हुए सुना कि जुमा के रोज की पहली अजान वही है जबकि इमाम जुमा के रोज मिंबर पर बैठता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु के ओहदे मुबारक में यही मामूल रहा। जब हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में लोग बढ़ गए तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला ने जुमे के रोज तीसरी अजान कहने का हुक्म इरशाद फरमाया। बस वो जोरा के मुकाम पर कही जाती और यही हमेशा के लिए मामूल करार पाया गया। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आमीन सुम्मा आमीन। आमीन सुम्मा आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين اليوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا یا رب العالمین سونیا تیرا پاک ذکر کیا، تیرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کو زندہ کیا، سنایا، پڑھا، پڑھایا۔ یا اللہ اس میں کوئی زیر زبر کی غلطی، یا اللہ کوئی الفاظ مبارک آگے پیچھے ہو جانا، یا اللہ اپنی شان کریمی کو مطابق ہم کو معاف فرما۔ یا الہی اس دنیا کے گئے گزرے وقت میں سے جتنے دوست احباب، مائیں بہنیں بیٹیاں پاکستان سے، فارن کنٹریز سے اپنے وقت میں سے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کے اس مبارک گھڑیوں کو کی فضیلتوں کو، فیوز و برکات کو سمیٹتے ہیں، یا اللہ ان کے گھروں میں خیر و برکات عطا فرما۔ یا الہی جو دوست احباب دنیا کی مشکلات کی گھڑیوں میں سے وقت نکال کے یا اللہ تیرا ذکر مبارک سنتے ہیں، تیرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک سنتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، پڑھتے بڑھاتے ہیں، یا اللہ ان کا پڑھنا پڑھانا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما۔ یا الہی ان گھڑیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول شرفیت عطا فرما، ایمان سے منور فرما، نور سے منور فرما۔ اس گھڑیوں کو یا اللہ اپنی بارگاہ میں کروڑ ہاں نیکیوں میں تبدیل فرما۔ یا اللہ ہی ان کے گھروں میں خیر برکات عطا فرما، فیوز و برکات عطا فرما۔ یا اللہ جو بچیوں کے رشتوں کے لیے پریشان ہے، مالکہ نیک اور پاکیزہ جوڑیاں عطا فرما۔ یا اللہ جو قرض دار ہے، قرضوں سے رہائی عطا فرما۔ مالکہ جتنے دوست احباب دور و نزدیک سے دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، یا اللہ سب کے والدین کو کرور کر جنت الفردوس میں المقام عطا فرما۔ یا الہی بوجی طاہر صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، صوفی اصغر صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، صوفی عبد الکریم صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اور تمام لاہور کے اندر جتنے اولیاء کرام رحمۃ اللہ علیہ ہیں، یا اللہ سب کے درجات بلند فرما۔ بی پی پاک دامن علیہ السلام اللہ، حضرت پیر مکی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، حضور دادا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، یا الہی علامہ اقبال صاحب رحمۃ اللہ تعالی، اور جتنے دوست احباب کے والدین ہیں، یا اللہ سب کو کرور کر جنت الفردوس میں مقام عطا فرما۔ یا الہی چیتیا، سولوردیا، ویسیا، قادریہ، قلندریہ، مالن شاہیہ، نقشبندیہ کے بزرگان دین کی کرور کر جنت الفردوس میں مقام عطا فرما۔ یا الہی جتنے دوست احباب محفل پاک میں تشریف لاتے ہیں، ان کے والدین جن کے والدین تیری پاک بارگاہ میں پہنچ چکے ہیں، یا اللہ سب کو کرور کر جنت الفردوس میں مقام عطا فرما۔ یا الہی تمام دوستوں کے، یا اللہ دور و نزدیک سے مالک کریمہ سونے سب دوستوں کے گھروں میں خیر برکات عطا فرما۔ یا الہی کوٹ مسجد محترم رانا ندیم صاحب، ان کے والد صاحب کو کرور کرو جنت الفردوس میں مقام عطا فرما۔ ان کے استاد محترم کے والدین کو کرور کرو جنت الفردوس میں مقام عطا فرما۔ اور ایک دوست رانا صاحب ہے، ان کے والد صاحب کو کرور کرو جنت الفردوس میں مقام عطا فرما۔ رانا انعام صاحب، رانا عدنان صاحب کے والدین کو کرور کرو جنت الفردوس میں مقام عطا فرما۔ مالک کریمہ سونیا وڈائے صاحب کے والدین کو کرور کرو جنت الفردوس میں مقام عطا فرما۔ میر صاحب کے والدین کو کرور کرو جنت الفردوس میں مقام۔ یا الہی جتنے دوست احباب، مائیں بہنیں بیٹیاں دور و نزدیک سے یا اللہ اس مبارک گھڑیوں میں حصہ لیا، یا اللہ ذکر مبارک کو سنا، حدیث مبارکہ کا ذکر مبارک سنا، یا اللہ ان کے گھر میں خیر و برکات عطا فرما، ان کی مشکلات کو ثانیہ میں تبدیل فرما۔ جو بچے پڑھائیاں کر رہے ہیں، یا اللہ انہیں کامیابیاں عطا فرما۔ یا اللہ ملک پاکستان کی خیر فرما، فوج پاکستان کی خیر فرما۔ یا اللہ سب جتنے دوست احباب کے والدین عزیز و اقربا، یا اللہ ہسپتالوں میں بیمار ہیں، گھروں میں بیمار ہیں، مالکہ شفاء کلی عطا فرما۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول